बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का मेरा जो मौजू है वो नए सूबों के हवाले से है कि आजकल जो सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा बातें हो रही हैं जी कि नए सूबे बनने जा रहे हैं, बल्कि बहुत सारे लोग उनके जो उसका जो फार्मूला जो है उसको बहुत ज़्यादा डिस्कस किया जा रहा है। लेकिन उससे पहले एक बड़ा दर्दनाक वाक़या जो कल पेश आया रायवंडकिनवा में कि दो सगे भाई जो कि गालिबन लाहौर के रहायशी थे, वो रायवंड किसी काम की गरज से आए और वहाँ पर फूड की ख़रीदारी के दौरान कुछ पैसे उनके पास कम थे। सोशल मीडिया के ऊपर बहुत सारी बातें, यानी कि इतनी बातें हो चुकी हैं कि अब इसके ऊपर कुछ कहना बाकी नहीं रहा। लेकिन मैं एक दो चीज़ें जो रखना चाहता हूँ कि कुछ पैसे उनके पास कम थे जो कि कोड भी हो रहे हैं कि शायद वो 30 रुपये उनके पास कम थे, वो तू मैं उसके ऊपर हो गई और उसके ऊपर फिर जो कुछ हुआ वो बड़ी एक दर्दनाक और बड़ी एक लम्हा फ़िक्रिया उसको कह लीजिए, बल्कि इससे भी आगे अल्फाज अगर कोई मेरे पास हों तो ये इंतहा हो चुकी है इंसानियत सोजी की। यानी कि इंसानियत हमें यहाँ पर इंसानियत मरी है, ये दो इंसानों का कत्ल नहीं है। वो क्यों? इसलिए देखें कि आमतौर पे ये कहा जाता है कि किसी अगर ये जंगल में वाक़या पेश आता कि जहाँ पर सिर्फ मारने वाले होते और मरने वाले होते तो हमें दुख ना होता। यानी कि हादसे से बड़ा हादसा ये हुआ कि लोग रुके नहीं हादसा देकर। ये शेर की अक्कासी हमें होती हुई यहाँ पर नज़र आई कि लोग अपने मोबाइल फ़ोन उठा के उनकी तस्वीरें बनाने में मशगूल रहे, उनकी वीडियोस बनाने में मसरूफ़ अमल रहे, बजाय इसके कि कोई आगे बढ़ता। यानी उनसे बड़े नौजवान, उनसे ज़्यादा ताकतवर तगड़े नौजवान वहाँ पर मौजूद थे, लेकिन किसी ने उस दरिंदे को, जिसके हाथ में आप लोग देख रहे हैं और वो अभी तक की जो खबरें आ रही हैं वो गिरफ़्तार भी हो चुका है। पहले ये खबर थी कि शायद वो मारा नहीं जा चुका, उसको गिरफ़्तार किया जा चुका है। ये मुसद्दका जो रिपोर्ट है मीडिया के मुताबिक उसको गिरफ़्तार कर लिया गया। यानी कि अब जो टोटल जो मुजरम है वो पकड़े जा चुके हैं, वो कानून के आगे देखें जो भी मामला। बहरहाल अवाम का ये, उनको ये चाहिए था कि आप लोग वीडियोस बनाना छोड़ें, उनको पकड़ें, उनकी जान बचाएं। वो बजाय जान बचाने के, बजाय उनकी कोई हमदर्दी करने के, वो फिल्में बना के, उनकी वीडियोस बना के वो सोशल मीडिया, ये बहुत बड़ी एक हमारा जो ट्रेंड बन चुका है। हम ये देखते नहीं हैं कि ये कोई खुशी का, यानी कि कुछ तो ऐसे वाक़यात हैं कि जो चलें हम उन मौज़ूआत को उठाएं, हम सोशल मीडिया पे डालें और हमारी ज़िम्मेदारी। लेकिन उस वक्त जो वहाँ पर मौजूद लोगों की ज़िम्मेदारी, उनकी जान बचाना ज़रूरी था, लोगों को दिखाना ज़रूरी नहीं था। तो ये एक बड़ी एक दर्दनाक जो उसमें पहलू उभरा और उसके ऊपर भी बड़ी बातें हो रही हैं, बहुत सारे लोगों ने इसके ऊपर बातें की हैं। लेकिन ये इंतहाई हमारी इसमें हमारा घटियापन, इंसानियत, जिस तरह से मैंने कहा कि इंसानियत ये मरी है। ये दो नौजवानों की जो कत्ल नहीं है, ये हमारी सोसाइटी का कत्ल है, हमारी जहनीत का और हमारी अकल का, हमारे मियार का, कि हम लोगों को दिखाना, हम अपनी टिकटॉक बनाने के ऊपर मसरूफ़ रहे। उनकी जान बचाने के लिए किसी ने मुदाखलत नहीं की। वो अपनी मुकम्मल उन्होंने अपनी जो वो करना चाह रहे थे वो मारते रहे, उनको उन्होंने निढाल किया, उन्होंने ज़ख्मी किया और आखिरकार वो मर गए, लेकिन किसी ने उनको रोका नहीं है। ये हैवानियत है, इससे बड़ी और कोई अलमनाक हमारी तस्वीर हमारे और कोई नहीं हो सकती। तो बहरहाल सूबों के हवाले से दो चीज़ें हैं। एक तो ये है कि सूबे बनाना क्यों ज़रूरी है। सबसे पहली बात यह है, नए सूबे जो हैं वो बनाना, इसकी ज़रूरत क्या है और इसके फ़ायदे क्या हैं और फिर इसके क्या कुछ नुकसान भी हैं। सबसे पहला एक जर्नल बात हमारे जहन में रहनी चाहिए कि सबसे अहम चीज़ जो किसी भी स्टेट के लिए या किसी भी जो रियासत के लिए होती है वो वफाक होता है, वो मरकज़ होता है। यानी कि वफाक, असल जो रियासत का जो फेस होता है वो तो वफाक होता है। फेडरल हमारा वफाक मजबूत होगा तो उसमें हमारी रियासत की बका है, वो रियासत फिर आगे बढ़ेगी, वो आगे लॉन्ग टर्म चलेगी और वो चैलेंजेस से निपटेगी। अब देखें जिस तरह से इंडिया ने पाकिस्तान के ऊपर हमला किया, पाकिस्तान के खुदा न खास्ता वजूद को मिटाने की कोशिश की, तो उस वक्त उसका आगे से दिफा किसने किया? आगे कौन बढ़ा? रियासत आगे बढ़ी, स्टेट आगे बढ़ी। तो सबसे बड़ा जो एक मजबूत, ये जहन में बात रख लें कि हमारा वफाक मजबूत होगा, हमारी रियासत मजबूत होगी। हमारा वफाक मजबूत होगा, हमारा दिफा मजबूत होगा, हमारी फ़ौज मजबूत होगी, हमारी सालमियत मजबूत होगी,
ہمارے جتنے بھی محکمے ہیں، ہمارے جتنے بھی شعبہ جات ہیں، وہ پھر ایٹومیٹیکلی جو ہیں وہ مضبوط ہوں گے۔ تو اس لیے نئے صوبے بنانا انتظامی امور کو بہتر بنانے کے لیے، یعنی کہ اور کوئی اس سے بڑا اور کوئی سلوشن نہیں ہے کہ انتظامی امور کو بہتر بنانے کے لیے۔ اب دیکھیں میں آپ لوگوں کے سامنے کہ جب ہمارے اداروں میں، اسکولوں میں، کالجوں میں کلاسز بڑی ہو جاتی ہیں، مطلب ایک کلاس میں 60 بچے آ جاتے ہیں، تو پھر مینجمنٹ کیا کرتی ہے؟ وہ کلاسز کو ڈیوائیڈ کر دیتی ہے، مطلب کہ وہ اے بی سی، اب دیکھیں ایک ہی کلاس کے 10th کلاس کے 10 سیکشنز ہوتے ہیں اسکولوں میں۔ اب یہ کیا یہ ہوتا ہے کہ پوری کی پوری 10th کلاس ایک ہی جگہ پہ 200 بچے کو ہم نے ایک جگہ پہ بٹھانا ہوتا ہے؟ کیا وہ ٹیچر ان کو پڑھا پائے گا؟ اب جدید چاہے وہ مائک بھی لگا لے یا جو بھی بروئے کار چیزیں، ہرگز نہیں، بلکہ ان کا بہترین سلوشن یہ ہوتا ہے کہ ہم نے اپنی کلاس کو، نمبرنگ کلاس کی آئیڈیل جو ہوتی ہے وہ 30 سے 35 یا 40 کے دوران ہوتی ہے، تو یعنی کہ ان کو پھر کنٹرول کرنا، ان کو سپروائز کرنا، ان کے ایگزامز لینا وہ پھر آسان ہو۔ اب دیکھیں ایک بڑا صوبہ بجائے اس کے تو اتنا بڑا ہو کہ اس کے اوپر لا اینڈ آرڈر کو ہم کنٹرول نہ کر سکے۔ اب یہ حقیقت ہے، ہم اس کو مانیں یا نہ مانیں کہ ہمارے ساؤتھ پنجاب میں یہ ہمارے جو یہ کچے کا علاقہ جس کو ہم کہتے ہیں رحیم یار خان اور یہ دیگر جو علاقہ جات صادق آباد وغیرہ، تو کتنے سالوں سے جو مختلف قسم کے لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے یا انتظامی امور کے حوالے سے کیسز وہاں پر رپورٹ ہو رہے ہیں، یعنی کہ بطہ خوری کے کیسز وہاں پر رپورٹ ہو رہے ہیں، وہاں پر جناب بلیک میلنگ کے، کڈنیپنگ کے، اغوا کے مختلف کیسز جو کہ لاہور میں نہیں ہیں، جو کہ انڈیا سے ہمارے علاقوں میں نہیں ہے۔ پھر جو ایجوکیشن کی جو سہولیات ہیں وہ دور دراز کے علاقوں میں وہ ایسی نہیں ہے۔ ہیلتھ کے حوالے سے ہم بات کر لیں تو وہ سارا پریشر پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ اگر پنجاب کی بات کریں تو وہ پھر لاہور کے اوپر آ جاتا ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ انتظامی حوالے سے اس سے بڑا اور کوئی سلوشن نہیں ہوتا، اس میں کوئی مائنڈ کرنے والی، اس میں کوئی قباحت نہیں، اس میں کوئی برائی نہیں کہ ہم انتظام کو بہتر بنانے کے لیے، اپنے لا اینڈ آرڈر کو بہتر بنانے کے لیے، ہم سہولیات کو عوام تک منتقل کرنے کے حوالے سے اپنے بڑے جو صوبے ہیں ان کو چھوٹے یونٹس میں تقسیم کر لیں۔ اور پوری دنیا میں ایسے ہوتا ہے، جب ہم اگر اپنے ہمسائے کی بات کر لیں تو جب ہم 47 میں آزاد ہوئے تھے تو اس وقت چند ریاستیں تھیں ہندوستان کے اندر، یہ سب ہم جانتے ہیں، اور اس وقت انہوں نے کئی 29 کے اوپر ان کی نمبرنگ ہے، اور کچھ ان کی اسٹیٹس ہیں جو کہ ڈائریکٹ جو وفاق ان کو ڈیل کر رہا ہوتا ہے، تو یہ کچھ 35 کے لگ بھگ، غالباً اگر میں رونگ نہیں ہوں تو ذرا اس کی کریکشن کر لیجئے گا، تو یہ کچھ 30+ کے اوپر انتظامی ان کے یونٹس ہیں اس وقت انڈیا کے، اور ہم وہاں پر ہی ہیں۔ تو مقصد یہ ساری بات کرنے کا یہ ہے کہ نئے صوبے بنانا انتظامات کو بہتر کرنے کے لیے، اس میں ہرگز کوئی برائی نہیں ہے، اس سے ہمارا وفاق مضبوط ہو جاتا ہے، اس میں ہمارے محکمے مضبوط ہو جاتے ہیں۔ اس کا مین بات اگر ہم یہ کہیں تو اس کا فائدہ عوام کو ہوتا ہے۔ اب دیکھیں کہ اگر پنجاب کو جس طرح سے یہ باتیں ہو رہی ہے کہ 4 حصوں میں ڈیوائیڈ کیا جائے تو پھر 4 پرائم منسٹر ہوں، 4 CM ہوں گے، ظاہری بات ہے۔ تو جب ایک CM جو کام کر رہا ہے پورے اتنے بڑے پنجاب کو، اگر وہ یہ ڈیوٹی 4 میں ڈیوائیڈ ہو جائے گی اور پھر اس پہ کمپٹیشن بڑھے گا کہ جی فلاں CM یہ کر رہا ہے تو فلاں یہ کر رہا ہے، تو اس کا فائدہ ذرا دل سے اگر ہم بات کریں تو کس کو ہوگا؟ عوام کو ہوگا، ہمیں اس کا فائدہ ہوگا، اس کا بینیفٹ جو ہے وہ بالآخر جو ہے وہ عوام کو منتقل ہوگا، جو کہ ہمارے لیے بہت بہتری والی بات۔ ہاں اس میں کچھ اگر ہم نقصانات کی بات کریں تو یہ لسانی بیسس پہ یا گروہ بندی کی وجہ سے یہ ڈویژن نہیں ہونی چاہیے، یہ نقصان دہ ہو سکتی ہے، یہ اسٹیٹ کے لیے نقصان دہ ہو سکتی ہے، یہ انتظامی امور کے اوپر۔ اب یہ جو بڑی جو بحث ہے کہ جس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جی پنجاب 4 حصوں میں ڈیوائیڈ ہو رہا ہے، یہ فارمولا لگ یہ رہا ہے کسی تھنک ٹینک نے یہ بنایا اور اس کو سیاست میں پھینک دیا ہے کہ اس کے اوپر بحث مباحثہ ہو جائے۔ اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ پنجاب کے 4 حصے ہونے جا رہے ہیں، 4 اس میں صوبے بنیں گے، بلوچستان میں بھی 4 بنیں گے، اور KPK میں 2 اور سندھ کے اندر بھی 2۔ اب سب سے اہم بات اور یہ آخری بات بھی ہے کہ یہ ممکن کیسے ہوگا، کیونکہ ہمارا آئین، اس میں ہمیں پھر امینڈمنٹ کی طرف جانا ہوگا، آئین ہمارا اس طرف